प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कुरान और हदीस मीडिया। मैं हूं मोहम्मद अवैस। हमारे साथ प्रोफेसर हाफिज़ अब्दुल गफ़ार बहावलपुरी साहब मौजूद हैं। आज नाजरीन हम कश्मीर का इशू लेके आए हैं आपके सामने कि जैसा कि जो है वो अज़रबैजान ने, अभी हम उससे कश्मीर से उसको थोड़ा सा अटैच करेंगे। जैसा कि अज़रबैजान ने जो उनका कुछ इलाका था वो उनके पास नहीं था, तो उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर अपनी जो है वो करारदाद पास करवाई थी कि वो जो है इनका इलाका जो है वो उन्हीं ही का था, अज़रबैजान का। तो उन्होंने अभी जो है वो अपनी फ़ौजें दाखिल की है और काफ़ी हद तक उन्होंने अपना इलाका जो है वो क्लियर करवाया है। तो इस हवाले से आज जो है वो कश्मीर पर हम जो है वो थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे प्रोफेसर अब्दुल गफ़ार बहावलपुरी के साथ कि इस पर जो है ना वो हुकूमत को और क्या इक़दाम करने चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। पहले तो मैं बात करूंगा अज़रबैजान की और आर्मीनिया की। जी दुनिया में एक अजीब कानून है, अक़वाम मुत्तहिदा मौजूद है, उसकी करारदादें मौजूद हैं, उसके सारे रूल्स ऑफ लॉ मौजूद हैं। इसके बावजूद ऐसा क्यों होता है कि जो मुल्क जिस पे जी चाहे जब जी चाहे उसे यरगमाल बना ले और उस पर हमला कर दे। मैं इस पस मंज़र में समझता हूँ कि अज़रबैजान का स्टैंड बिल्कुल ठीक है और सच्ची बात यह है कि हम तो पाकिस्तानियों की तरफ से उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं कि उन्होंने एक जुर्रतमंदाना इक़दाम किया और बाई फोर्स अपना मकबूजा इलाका वागुज़ार करवाने के लिए वो बाकायदा जंग के मैदान में खड़े हैं। और हम तो इस्लामी नुक्ता नज़र से अगर इसे देखें तो इसे जिहाद कहते हैं। और इस पर यह भी है कि उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल करवाया है। जी, तो ये यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशंस ये तो दुनिया के लिए दर हकीकत एक नमूना है कि आपने अपने जितने भी मसाइल हैं उन्हें सॉल्व करने के लिए ये प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करना है। जी। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा मसला ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा सिर्फ करारदादें ही पास करता है, वो इस पर कोई बाकायदा इक़दाम क्यों नहीं करता। ये यूनाइटेड नेशन सिर्फ गैर मुस्लिम्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, क्रिश्चियंस हो गए, ज्यूश हो गए, हिंदूस हो गए, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिर्फ, क्या मुस्लिम ममालिक इसका हिस्सा नहीं है? डेफिनेटली हैं। तो आप देखें यूनाइटेड नेशन का किरदार क्या है। जनूबी और शुमाली सूडान बन गया, उसे दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, यूनाइटेड नेशन ने करवाया। मशरक़ी तैमूर इंडिपेंडेंट स्टेट बन गया और बाकायदा मज़हब की बुनियाद पे एक मुस्लिम मुल्क को तोड़ के एक क्रिश्चियन स्टेट डेवलप की गई, यूनाइटेड नेशन ने करवाई। लेकिन आर्मीनिया ने कब्ज़ा किया है अज़रबैजान के इलाके पर, तो उस पर सिर्फ करारदादें। तो मैं ये समझता हूँ कि एक तो यूनाइटेड नेशन को अपने रवैये पर नज़रसानी करनी चाहिए। इस अंदाज से अगर वो बिल्कुल मुस्लिम उम्मा को दीवार से लगा के रखेंगे तो इसका रिएक्ट बिल आखिर बहुत बुरा होगा, दुनिया के लिए भी और यूनाइटेड नेशन के लिए भी। और अगर मुस्लिम ममालिक जो 50 से ज़ायद हैं, अगर ये यूनाइटेड नेशन से अलहदगी इख्तियार कर लेते हैं तो यूनाइटेड नेशन की क्या हैसियत बाकी रहती। एक बात। दूसरी गुजारिश इस हवाले से उम्मत मुस्लिमा के जो ज़िम्मेदारान हैं, ज़माम इक़्तिदार जिनके हाथों में है, या जो हमारे मुफक्किरीन हैं, उनके लिए भी है कि हम हमेशा यूनाइटेड नेशन की करारदादों की बात करते हैं। यूनाइटेड नेशन का हमारे साथ सलूक क्या है, इस पे भी हमें थोड़ा सा तदब्बुर करना चाहिए। अज़रबैजान ने बिल्कुल बरवक़्त ऐन सही इक़दाम किया है और बज़ोर वो अपना इलाका वागुज़ार करवा रहे हैं। हम इस हवाले से उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं, उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हैं, उनके लिए कामयाबी के लिए दुआ गो हैं। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम उन्हें ये तौफ़ीक अता फ़रमाए कि वो जितना भी उनका मकबूजा इलाका है वो सारा छुड़वा के बाकायदा एक आज़ाद रियासत के तौर पे दुनिया के नक्शे पर मौजूद रहें। और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये एक जिहाद है और अल्लाह वहदहु ला शरीक ने इसके मुताल्लिक़ ये कानून बाकायदा हमें दिया है, वमन युक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि फ़युक़्तल औ यग़लिब फ़सौफ़ नुअतीहि अजरन अज़ीमा। अज़रबैजान के लोग बहसीयत मुस्लिम हुर्रियत पसंद, आज़ादी पसंद, वो अपना मुल्क
آزاد کروانے کے لیے اور اپنی آزادی کے تحفظ کے لیے وہ فائٹ کر رہے ہیں. اس میں جو کامیاب ہو جائیں گے وہ تو کامیاب ہو جائیں گے, جو اس میں شہید ہو جائیں گے وہ بھی انشاءاللہ کامیاب ہیں اور اللہ کے ہاں وہ بھی اجر سے محروم نہیں ہوں گے. ایک بات. دوسری گزارش یہ ہے, جیسے آذربائیجان کی قراردادیں یونائٹڈ نیشن نے پاس کیں اور انہیں حق دیا, اور اب پوری عالمی برادری ان کے اس اقدام کو باقاعدہ قبول کر رہی ہے, سراہ رہی ہے کہ وہ بالکل رائٹ پہ ہیں, انہوں نے ٹھیک کیا ہے. آرمینیا کی مذمت ہو رہی ہے, اگرچہ آرمینیا کے پس پشت بھی بین الاقوامی طاقتیں ہیں, دنیا جانتی ہے اس کو کہ یہاں ایک گریٹ گیم ڈیزائن کی جا رہی ہے. لیکن بہرحال اقوام عالم اس وقت آذربائیجان کے اس اقدام کو قبول کر رہی ہے, صحیح قرار دے رہی ہے اور آرمینیا کی مذمت کر رہی ہے. بالکل ایسے ہی مقبوضہ جموں و کشمیر ایک بہت بڑا علاقہ ہے, بہت بڑا مسلم اکثریتی علاقہ ہے, جو گزشتہ قریب 100 سال کے ایک متنازع حیثیت میں موجود ہے. اور جب سے پارٹیشن ہوئی ہے, پاکستان معرض وجود میں آیا ہے, تب سے پاکستان اور ہندوستان دو اس کے فریق ہیں, اور اقوام متحدہ نے باقاعدہ اسے متنازع تسلیم کیا ہے اور دفاتر بھرے ہوئے ہیں اقوام متحدہ کے مقبوضہ جموں و کشمیر کے متعلق قراردادوں سے, اور باقاعدہ اقوام متحدہ نے اہل کشمیر کو استصواب رائے کا حق دیا ہے, اور یہ طے شدہ ریزولوشن ہے. باقاعدہ یہ ساری دنیا اسے سمجھتی ہے کہ کشمیریوں کو اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا حق اقوام متحدہ نے تفویض کیا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اتنی زیادہ قراردادیں, اتنی لمبی اسٹرگل, اتنی زیادہ شہادتیں کشمیریوں کی, اقوام متحدہ کا کردار کیا ہے؟ انہوں نے وہ تمام قوانین موجودہ انڈین گورنمنٹ نے 1 سال ہو گیا ہے, باقاعدہ وہاں کرفیو لگا ہوا ہے پوری وادی میں, مقبوضہ کشمیر میں 80 لاکھ افراد ہیں. یہ دنیا کی سب سے بڑی جیل ہے جو اس وقت باقاعدہ محصور ہونے کی حیثیت میں زندگی کے دن پورے کر رہے ہیں. وہاں اموات کتنی ہو رہی ہیں, اور ریسنٹلی جو اعداد و شمار آ رہے ہیں کہ وہاں 8.3% کرونا کی شرح ہے اس وقت مقبوضہ جموں و کشمیر میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک جو عالمی وبا ہے اس کی زد پہ ہیں, اور کوئی انہیں میڈیکل کی سہولتیں نہیں ہیں. جن کی آزادی چھین لی گئی ہے انہیں اور کیا سہولتیں میسر ہوں گی؟ تو اس حوالے سے اقوام متحدہ کا کردار بہت محل نظر ہے. عالمی برادری کو اس پہ سوچنا چاہیے, اقوام متحدہ کے جو ذمہ داران ہیں انہیں خود اس پہ سوچنا چاہیے, اور خاص طور پہ امت مسلمہ کو اس پہ تدبر ضرور کرنا چاہیے کہ اقوام متحدہ کا ہمارے ساتھ سلوک کیا ہے. اگر آذربائیجان کو یہ حق ہے کہ وہ فائٹ کرے تو ایسے ہی کشمیریوں کو حق ہے, اور کشمیریوں کی یہ جو فائٹ ہے ڈیفینیٹلی یہ فریڈم فائٹ ہے, یہ آزادی کی جنگ ہے. ہم ایز اے مسلم اسے جہاد ڈکلیئر کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جہاد کہا ہے. جیسے یونائٹڈ نیشن نے مشرقی تیمور بنوایا, جیسے یونائٹڈ نیشن نے سوڈان کو تقسیم کیا, جیسے یونائٹڈ نیشن غیر مسلم جتنے بھی لوگ ہیں ان کے تحفظ کے لیے سٹیپ لیتی ہے, ایسے ہی یونائٹڈ نیشن کی ذمہ داری ہے, اگر وہ واقعتاً اقوام متحدہ یونائٹڈ نیشن ہے, تو کشمیر کے متعلق جو اس کی قراردادیں ہیں انہیں بروئے کار لا کے موجودہ گورنمنٹ آف انڈیا کو باقاعدہ مجبور کرے, اور جتنے ایکٹ اس نے پچھلے 1 سال یا کچھ عرصے میں کالعدم قرار دیے ہیں انہیں بحال کروایا جائے, اور کشمیریوں کو اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا پورا حق دیا جائے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جتنی بھی انڈین آرمی مقبوضہ جموں و کشمیر میں موجود ہے, راؤنڈ اباؤٹ 8 لاکھ آرمی ہے, وہ ریٹرن ہو, وہ باقاعدہ مقبوضہ جموں و کشمیر کو چھوڑ کے اپنے علاقے میں جائے, اور انہیں پوری آزادی کے ساتھ یہ حق دیا جائے کہ وہ الحاق پاکستان چاہتے ہیں, وہ الحاق انڈیا چاہتے ہیں, یا انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ چاہتے ہیں. اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کو اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا پورا حق ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ جیسے آذربائیجان نے سٹیپ لیا ہے اور اقوام عالم ان کے اس اقدام کو سراہ رہی ہے, ایسے ہی کشمیریوں کو ان کا حق دینے کے لیے بھی اقوام عالم اپنا کردار ادا کرے گی. بہت بہت شکریہ. جی ناظرین, اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. دعوت قرآن و سنت اپنی یہ پہچان ہے.